बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लिम। 10 रमज़ानुल मुबारक यौम खदीजतुल कुबरा और 10 रमज़ान ही वो तारीख़ कि जिसे यौम बाबुल इस्लाम के तौर पर मनाया जाता है कि सरज़मीन सिंध पर मोहम्मद बिन कासिम ने जब राजा दाहिर के इक़्तिदार पर हमला किया और सरज़मीन सिंध को फ़तह किया, वो भी 10 रमज़ानुल मुबारक की तारीख़ थी। और 10 रमज़ानुल मुबारक ही वो तारीख़ है कि जब हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा व सलामुल्लाह अलैहा का विसाल हुआ। हज़रत खदीजतुल कुबरा उम्महातुल मोमिनीन में अज़ीम तरीन उम्मुल मोमिनीन हैं, जो कई एतबार से इन्हें वो एज़ाज़ात हासिल हैं जो इन्हें दीगर उम्महातुल मोमिनीन से बुलंद करते हैं। जितना वक्त हज़रत खदीजतुल कुबरा ने आक़ाए दो जहां की ज़ौजियत में गुजारा, इतना अरसा किसी भी उम्मुल मोमिनीन ने हुजूर की ज़ौजियत में नहीं गुजारा। फिर हज़रत खदीजतुल कुबरा जब तक हयात रहीं, आक़ाए दो जहां अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अक़दे सानी नहीं किया, यानी हज़रत खदीजतुल कुबरा जब तक निकाह में रहीं तन्हा हुजूर के निकाह की वाहिद ज़ौजा थी। फिर हज़रत खदीजतुल कुबरा वो ज़ौजा हैं कि जिन पर उम्महातुल मोमिनीन भी रश्क करती थीं। उम्मुल मोमिनीन सय्यदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा व सलामुल्लाह अलैहा आप फरमाती हैं कि मुझे जितना रश्क हज़रत खदीजतुल कुबरा पर होता था, कभी किसी पर इतना रश्क ना हुआ, इसलिए कि मैं देखती थी कि आक़ाए दो जहां अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब बकरी ज़िबाह करते तो बकरी के गोश्त को मुख्तलिफ़ उन ख़वातीन के घरों पर भिजवाते जो हज़रत खदीजतुल कुबरा की सहेलियां होती। यानी हज़रत खदीजतुल कुबरा का तो विसाल हो चुका था। हज़रत आयशा फरमाती हैं कि हुजूर खदीजतुल कुबरा की सहेलियों के यहाँ खाना भिजवाते थे, कभी गोश्त भिजवाते थे कि वो खदीजा की सहेलियां हैं। एक मरतबा हज़रत हाला जो खदीजतुल कुबरा की सगी बहन है, हाला बिनते खुवाइल्द, वो एक मरतबा आक़ाए दो जहां के दर अक़दस पर आईं तो हुज़ूर नबी मुअज़्ज़म अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हज़रत हाला की आवाज़ सुनकर चौंक कर उनकी तरफ देखा और कहा, खुदाया ये तो हाला है। यानी हुज़ूर नबी अकरम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हज़रत हाला की आवाज़ सुनी तो फ़ौरन आपको हज़रत खदीजतुल कुबरा की याद आई और हज़रत खदीजतुल कुबरा की याद में जब हज़रत हाला को देखा तो कहा, खुदाया ये तो हाला है। हज़रत खदीजतुल कुबरा को ये शरफ़ हासिल है कि सही बुखारी की रिवायत जिब्रील अमीन हाज़िर हुए आक़ाए दो जहां के दर दौलत पर और जिब्रील अमीन ने अर्ज़ की कि खदीजतुल कुबरा जो एक बर्तन में कुछ सामाने खुर्दो नोश ला रही हैं, जब ये आपके पास आ जाएं तो आप इन्हें जन्नत के मोतियों वाले महल की खुशखबरी सुना दीजिएगा। अल्लाह ने मुझे भेजा है कि खदीजतुल कुबरा को ये खुशखबरी सुना दें कि जन्नत में एक मोतियों वाला महल है जो खदीजतुल कुबरा का है। एक और रिवायत कि हज़रत जिब्रील अमीन उस वक्त आए कि जब आक़ाए दो जहां के पास हज़रत खदीजतुल कुबरा मौजूद थी और जिब्रील अमीन ने आक़ाए दो जहां से अर्ज़ की कि हुजूर अल्लाह खदीजतुल कुबरा पर सलाम भेजता है, अल्लाह खदीजतुल कुबरा पर सलाम भेजता है, तो हुजूर आप खदीजा को अल्लाह का और मेरा सलाम पहुंचा दें।
آقائے دو جہاں نے جب خدیجۃ الکبریٰ سے کہا کہ اللہ اور جبریل آپ پر سلام بھیجتے ہیں، تو خدیجۃ الکبریٰ نے فرمایا اللہ تو سلام ہی سلام ہے، اور جبریل پر بھی سلام ہو، حضور آپ پر بھی سلام ہو۔ اس جواب میں حضرت خدیجۃ الکبریٰ کی بلاغت بھی ملاحظہ کی جا سکتی ہے۔ حضرت خدیجۃ الکبریٰ سے آقائے دو جہاں علیہ الصلاۃ والسلام کی اولادیں ہوئیں۔ حضور کی چاروں بیٹیاں حضرت خدیجۃ الکبریٰ سے ہیں، حضرت زینب، حضرت رقیہ، حضرت ام کلثوم، حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہن۔ اور پھر حضرت خدیجۃ الکبریٰ کو یہ شرف بھی حاصل ہے کہ سب سے پہلے خواتین میں حضرت خدیجہ ایمان لائیں۔ اولین نماز ادا کرنے والوں میں حضرت خدیجہ ہیں کہ حضرت خدیجۃ الکبریٰ اس وقت نماز ادا فرماتی تھیں حضور کے ساتھ کہ جب کل 3 شخصیات ہوتی تھیں، ایک آقائے دو جہاں، ایک حضرت خدیجۃ الکبریٰ، اور تیسرے مولائے کائنات جو کم سن تھے وہ اس نماز میں شریک ہوتے تھے۔ تو حضرت خدیجۃ الکبریٰ اولین حضور پر ایمان لانے والی اور سب سے پہلے نماز ادا کرنے والوں میں۔ پھر یہی نہیں بلکہ حضرت خدیجۃ الکبریٰ کے شان دربار رسالت سے آقائے دو جہاں کی زبان اقدس سے بارہا ادا ہوئی کہ ایک مرتبہ ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ نے عرض کی کہ حضور میں کنواری آپ کے نکاح میں آئی، لیکن ابھی تک آپ خدیجۃ الکبریٰ کی محبت اور خدیجۃ الکبریٰ کی یادوں میں محو رہتے ہیں۔ تو آقائے دو جہاں نے فرمایا کہ خدیجہ جیسی کوئی نہیں، کیونکہ جب لوگ مجھ سے دور بھاگ رہے تھے اس وقت خدیجہ نے میرا ساتھ دیا، جب لوگ مجھ سے قطع تعلق کر رہے تھے، میری حوصلہ شکنی کر رہے تھے، جب لوگ میری باتوں کا انکار کر رہے تھے، جب لوگ میری ہمت توڑ رہے تھے، خدیجہ میری ہمت بڑھاتی تھی، خدیجہ مجھے حوصلہ دیتی تھی، جب لوگ مجھ سے دور جا رہے تھے اس وقت خدیجہ نے میرا ساتھ دیا۔ خدیجہ جیسی کوئی نہیں۔ آقائے دو جہاں کا فرمان اقدس ہے کہ مریم بنت عمران اپنے وقت کی سب سے بہترین خاتون تھیں، اور خدیجۃ الکبریٰ اپنے وقت کی سب سے بہترین خاتون ہیں۔ حضرت خدیجۃ الکبریٰ آقائے دو جہاں علیہ الصلاۃ والسلام کی اولادوں کی ماں ہیں۔ حضرت خدیجۃ الکبریٰ کی بیٹی زہرا ہیں جن سے نسل رسول چلی۔ حضرت خدیجۃ الکبریٰ یہ وہ حضور کی زوجہ ہیں کہ امہات المومنین ازواج مطہرات ان پر رشک کرتی، ان پر ناز کرتی۔ حضرت خدیجۃ الکبریٰ حضور کا ساتھ دینے میں پیش نظر آتی ہیں، اپنے مال سے، اپنی جان سے، اپنی سب کچھ حضور پر فدا کر دیا، حضور پر قربان کر دیا۔ خدا بند ذوالجلال حضرت خدیجۃ الکبریٰ کا صدقہ ہمیں اور پوری امت مسلمہ کو عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔